अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, बिलावल की खुशियां मातम बनती जा रही हैं क्योंकि बिलावल हर सूरत वज़ीर आज़म की शेरवानी पहनने के ख्वाहिशमंद हैं। इसके लिए बिलावल अपने तमाम तर असूल, ज़ाब्ते और अखलाकियात को भी पसे पुश्त रखने को तैयार हो चुके हैं। बिलावल की पूरी कोशिश है कि इस्लामाबाद में जो शंघाई ताउन तंजीम का इजलास है उसके इजलास से पहले या उसके इजलास के बाद, यानी काजी साहब की रिटायरमेंट से पहले पहले हर सूरत आइनी तरमीम की कोशिश की जाए। लेकिन कुदरत के खेल कुछ और हैं, और कुदरत के खेल ये हैं कि तमाम तर कोशिशों के बावजूद पीडीएम के जो नंबर गेम है वो मज़ीद ख़राब होती जा रही है। यहाँ तक कि काजी साहब की जानिब से 63A का फ़ैसला भी आ चुका, लेकिन उसके बावजूद नंबर जो हैं वो पूरे होने की बजाय उनमें मज़ीद कमी जो है वो देखने में आ रही है। इस हवाले से बात करेंगे कि हुकूमत को इस वक्त कितने नंबर की कमी का सामना है, ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट से मुसलसल अच्छी खबरों की आमद शुरू हो चुकी है, और नहुसत के वो स्याह बादल जो गुज़श्ता 13 माह से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर छाए हुए थे, अब वो स्याह बादल भी छटना शुरू हो चुके हैं। आज भी अहम पेशरफ्त हुई, सुप्रीम कोर्ट में एक अहम तरीन नोटिफिकेशन जारी हुआ, उस हवाले से भी आपको बताएंगे कि वो नोटिफिकेशन क्या है। इसके अलावा मौलाना साहब ने एक बार फिर बिलावल की वज़ीर आज़म बनने की शेरवानी को उधेड़ कर रख दिया है। बज़ाहिर इस वक्त अगर बिलावल के वज़ीर आज़म बनने में कुछ सबसे बड़ी रुकावट है तो वो पीटीआई और मौलाना फजलुर रहमान का वो मौक़िफ़ है जो आइनी तरमीम या आइनी अदालत से मुतल्लिक़ है। इस हवाले से आज बिलावल को क्या मायूसी देखना पड़ी जिसके बाद उसकी परेशानी बढ़ चुकी है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। तो आगाज़ कर लेते हैं कि चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा जो 25 अक्टूबर को रिटायर होंगे, अगर उन इस हवाले से कोई आइनी तरमीम नहीं लाई जाती या उनको तोसी नहीं दी जाती तो फिर वो हर सूरत 25 अक्टूबर को रिटायर होंगे। लेकिन उनकी रिटायरमेंट के हवाले से जो इशारे हैं वो अब हर गुज़रते रोज़ मज़ीद तक़वियत पकड़ते जा रहे हैं। आज भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से दो अहम पेशरफ्त सामने आई। एक ऐसा अहम तरीन उसको नोटिफिकेशन कहना चाहिए जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जारी किया गया, और वो अहम तरीन नोटिफिकेशन था कि चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा की रिटायरमेंट के एजाज़ में फुल कोर्ट रेफरेंस 25 अक्टूबर दिन 10:30 पर कमरा अदालत नंबर 1 में होगा। ये जो नोटिफिकेशन है ये अहमियत का हामिल क्यों है? ये अहमियत का हामिल इस वजह से है कि ये नोटिफिकेशन चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा की मंजूरी के बाद रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जारी किया गया, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के तमाम जज साहबान को भी आगाह कर दिया गया। इसके अलावा बार के नुमाइंदों को, अटारनी जनरल को, वफाकी हुकूमत को और तमाम सीनियर वकला को भी इस हवाले से बता दिया गया है कि चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा 25 अक्टूबर की रात 12 बजे अपने ओहदे से रिटायर हो जाएंगे। और अब जो एक क्या सराई की जा रही थी कि काजी साहब को किसी तरह जो है वो तोसी दी जा सकती है या उनको रोका जा सकता है, तो अब ये जो क्या सराइयाँ हैं ये अब दम तोड़ती नज़र आ रही हैं, क्योंकि हमने आपको बताया था कि सितंबर के आखिर में एक अहम तब्दीली होगी। वो तब्दीली हुई और उसके बाद एक तरह से काजी साहब के सर से भी दस्त शफ़क़त हट गया और काजी साहब का रिटायर होना कन्फर्म हो गया। और इस हवाले से कुछ लोग अभी भी अफवाहें उड़ा रहे हैं कि काजी साहब रिटायर नहीं होंगे, उनको तोसी मिल सकती है, आइनी तरमीम मंजूर हो सकती है और काजी साहब की तोसी का जो मामला है वो एक बार फिर आगे बढ़ सकता है। लेकिन अब तक की जो अपडेट हैं, जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस वक्त तक जो हालात व वाक़यात हैं वो काजी साहब की दस्तरस से बहुत आगे निकल चुके हैं, और काजी साहब की मायूसी कहें, नाकामी कहें या उनकी जो गमी को उसको गमी का नाम दें, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं कि काजी साहब जो ख्वाहिशात रखते थे वो ख्वाहिशात बहरहाल हमें पूरी होती दिखाई नहीं दे रही। दूसरी जानिब चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के हुक्म पर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के लिखे गए ख़त के जवाब में रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट की जानिब से भी एक और जवाबी ख़त लिखा गया है, और उस ख़त में सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के हवाले से हमने गुज़श्ता रोज़ आपको बताया था कि सुप्रीम कोर्ट बार ने काजी साहब को ये ख़त लिखा है और कहा है कि हम आपकी रिटायरमेंट के एजाज़ में एक इशाइया देना चाहते हैं, एक डिनर देना चाहते हैं, आप कब तक दस्तयाब होंगे, कब आपको डिनर दिया जाए। तो उसके जवाब में फिर आज ये ख़त रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट की जानिब से लिखा गया है
اور اس خط میں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر اور سیکرٹری کو آگاہ کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ چونکہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ریٹائرمنٹ کے حوالے سے فل کورٹ ریفرنس 25 اکتوبر کو رکھا گیا ہے، تو اس لیے مناسب یہ ہوگا کہ آپ چیف جسٹس کے ریٹائرمنٹ کے اعزاز میں جو ایک عشائیہ دینا چاہتے ہیں یا الوداعی ڈنر دینا چاہتے ہیں وہ 24 اکتوبر کو رکھ لیں۔ اور 24 اکتوبر کے حوالے سے اب باقاعدہ اعلان ہو چکا، تاریخ کا تعین ہو چکا، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ قاضی از گوئنگ، قاضی از ماضی۔ اور ہم اپنے کافی ولاگز میں آپ کو یہ بتا چکے ہیں کہ اصل میں گزشتہ ماہ ستمبر کی 20 ستمبر کو خاص طور پر ہونے والی ایک بڑی تبدیلی کے بعد، ایک بڑے عہدیدار کے جانے کے بعد ایک طرح سے یہ جو توسیع والا معاملہ تھا، یہ پورا پروجیکٹ ہی ہمیں کھٹائی میں پڑتا ہوا نظر آیا تھا۔ ہم نے اپنے ولاگز میں، بلکہ میں ٹویٹس میں بھی اس بات کا اظہار کرتا رہا تھا کہ ایسا کچھ اب ہونا انتہائی مشکل صورتحال اختیار کرتا جا رہا ہے۔ بہرحال یہ کچھ اچھی خبریں ہیں جو سپریم کورٹ آف پاکستان سے ہمیں دیکھنے کو ملیں۔ دو اہم، ایک تو خط کا جواب ہے، دوسرا اہم نوٹیفیکیشن ہے جو قاضی صاحب کی ریٹائرمنٹ کے حوالے سے ہے کہ سپریم کورٹ کے رجسٹرار آفس نے باقاعدہ اب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اعزاز میں الوداعی ریفرنس کا بھی اعلان کر دیا ہے، جس میں سپریم کورٹ کے تمام جج صاحبان کی شرکت کرنے کا امکان ہے، لیکن اس میں جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ سمیت کچھ ججز ممکنہ طور پہ شرکت نہیں بھی کر سکتے، وہ ایک طرح سے بائیکاٹ بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ سپریم کورٹ کے حوالے سے ہم نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ اس وقت ججز قاضی صاحب اور ان کے جو مخالف اکثریتی ججز ہیں ان کے درمیان بول چال تک بند ہے، کسی قسم کا کوئی رابطہ کمیونیکیشن نہیں ہے۔ دو جج صاحبان کی جانب سے صلح کی کوششیں بھی ناکام ہو چکی ہیں، تو ایک کولڈ وار قسم کی سچویشن سپریم کورٹ میں چل رہی ہے۔ اب اس کولڈ وار کے ہوتے ہوئے کیا جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر خاص طور پر اس فل کورٹ ریفرنس میں شریک ہوتے ہیں، تو یہ ایک انتہائی اہمیت کا حامل ہوگا، کیونکہ جب فل کورٹ ریفرنس ہوتا ہے تو چیف جسٹس کے بعد پھر جو سینئر ترین جج ہوتے ہیں وہ بھی اپنی جو ان کا ایک ویژن ہے، جو اب چیف جسٹس بننے کے بعد وہ کس ویژن کے تحت کام کریں گے، کون کون سے اہم کام ہے جو وہ کرنا چاہیں گے، کون سی چیزیں ان کی پرائرٹی لسٹ میں ہوں گی جن کو وہ سب سے پہلے ایڈریس کرنا چاہیں گے، اس حوالے سے وہ اپنی ایک جو ان کا روڈ میپ ہوتا ہے وہ روڈ میپ اپنی اس سپیچ میں دیتے ہیں۔ تو جسٹس منصور علی شاہ اگر شریک ہوتے ہیں تو پھر انہیں وہ روڈ میپ بھی دینا پڑے گا کہ وہ سپریم کورٹ میں چیف جسٹس بننے کے بعد کون کون سے انقلابی یا ہنگامی اقدامات کریں گے، جس سے عدلیہ کے اوپر عوام کا اعتماد ہے اس کو بحال کیا جائے اور عدلیہ کی ساکھ کو بھی بہتر کیا جائے۔ تو بہت زیادہ چیلنجز ہیں، کیونکہ قاضی صاحب نے تو عدلیہ کی کلفی کا ایسا جنازہ نکالا ہے کہ اب شاید اس سارے معاملے میں، موجودہ صورتحال میں، عدلیہ کو دوبارہ عوام کی نظروں میں کریڈیبل ادارہ بنانے کے لیے جسٹس منصور علی شاہ کو بہت زیادہ محنت کرنا پڑے گی، تب جا کر عوام کا اعتماد عدلیہ پر بحال ہوگا۔ تو یہ قاضی صاحب کا جانا ایک نیک شکون یہ چیز ہے، اور سپریم کورٹ پر ان کے آنے کے بعد جو سیاہ بادل چھائے ہوئے تھے اب وہ نحوست کے سیاہ بادل چھٹنا شروع ہو چکے ہیں۔ دوسری اہم چیز یہ ہے کہ وفاقی حکومت اور پیپلز پارٹی اپنے نمبر گیم پورے کرنے میں ناکام ہو چکی ہے۔ حکومت کی سہولت کاری کے لیے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے 63A کا انتہائی متنازع فیصلہ دیا۔ جسٹس منیب اختر کو راستے سے ہٹانے کے لیے پہلے صدارتی ترمیمی آرڈیننس لایا گیا، اس کے ذریعے جسٹس منیب اختر کو نکال کر اپنا ایک من پسند جج 3 رکنی انتظامی کمیٹی میں شامل کیا گیا۔ پھر اس جج کے ساتھ مل کر قاضی صاحب نے من پسند کیس یعنی 63A کا کیس فکس کیا، پھر اس کے لیے من پسند بینچ بنایا، پھر اس من پسند بینچ میں من پسند ججز کو شامل کیا، اور تمام دستخطی ججز ہیں جو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے آگے سر اٹھانے کی شاید جرت اور ہمت بھی نہیں رکھتے، اور ان کے لکھے ہوئے فیصلے پر صرف دستخط کرنے کے لیے یہ لوگ شاید بینچ میں شامل ہوتے ہیں۔ تو یہ سب کچھ کر کے بھی 63A کا حکومت کے حق میں فیصلہ دے دیا کہ پی ٹی آئی کے لوگ توڑے جائیں، لیکن پی ٹی آئی کے لوگ آج بھی محفوظ ہیں اور پی ٹی آئی ان کا پہلے ہی بندوبست کر چکی ہے۔ اور میں نے تقریباً کوئی 2 ہفتے پہلے ایک ویلاگ میں یہ کہا تھا کہ پی ٹی آئی کو چاہیے کہ اپنے لوگوں کو، یعنی اکتوبر شروع ہونے سے پہلے غالباً جب 63A کا کیس شاید چل رہا تھا،
तो मैंने उस वक्त कहा था कि PTI को अपने इन तमाम अरकान को महफूज मकाम पर मुंतकिल करना चाहिए और कम अज़ कम 1 माह के लिए करना चाहिए कि जब तक चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा रिटायर नहीं हो जाते 25 अक्टूबर को, उसके बाद ये लोग बेशक मंजर आम पर आ जाएं, आइनी तरमीम हो जाए तो फिर ये कोई चीज़ इतना मायने नहीं रखती। लेकिन उसमें भी अब पेशरफ चल रही है और ज़राए ये बताते हैं कि वफाकी हुकूमत, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी समेत इस्टेब्लिशमेंट जितनी भी कोशिश करते हैं उनको उतनी ज़्यादा नाकामी का सामना करना पड़ता है। आपको याद होगा कि बल्कि अक्सर हम में से ये किसी न किसी वक्त ज़िंदगी में इस तरह की सिचुएशन से गुजर चुके होंगे कि बाज़ औक़ात बारिश होती है ना, तो बारिश होने की वजह से जो कच्ची ज़मीन होती है वो स्लिपरी हो जाती है, फिसलने लगता है इंसान उस पर, और ऐसा होता है कि आप एक पाँव आगे, एक कदम आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं तो स्लिप होकर मज़ीद पीछे आ जाते हैं। तो यही सिचुएशन इस वक्त वफाकी हुकूमत की है कि वो एक कदम आगे उठाते हैं, लेकिन कुदरत के खेल ऐसे हैं कि वो एक कदम आगे जो उठाया जाता है वो 2 कदम मज़ीद पीछे आ जाते हैं। यानी 2 जमा करने की कोशिश करते हैं तो 4 माइनस हो जाते हैं। जब 63A का फैसला नहीं आया था तो हुकूमत के पास नंबर गेम में 2 या 3 ज़्यादा से ज़्यादा जो लोग हैं वो दरकार थे, लेकिन अब हालत ये हो चुकी है कि 63A का फैसला आ चुका और PTI के लोग तोड़ने में आसानी हो चुकी, हॉर्स ट्रेडिंग की मुकम्मल सहूलतकारी मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद नंबर गेम में अब 6 से 7 बल्कि 8 अरकान की कमी वाक़ई हो चुकी है। ये अरकान कहाँ से पैदा होने हैं, कहाँ से पूरे करने हैं, इस हवाले से नून लीग और पीपल्स पार्टी मुकम्मल अंधेरे में है। कुछ समझ नहीं आ रही इन्हें कि क्या करना है, कब करना है, कैसे करना है। और आप ये देखें कि इस्टेब्लिशमेंट भी तमाम तर सहूलतकारी के बावजूद इस वक्त हुकूमत और पीपल्स पार्टी के नंबर गेम पूरे करने में नाकाम हो चुकी है। बिलावल वज़ीर आज़म की वो शेरवानी जो बहुत जल्द पहनने की ख्वाहिश रखते थे, बज़ाहिर ऐसे लगता है कि मौलाना फजलुर रहमान ने उस शेरवानी को उधेड़ कर रख दिया है। और मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से आज चौके पार्लियामेंट की जो कमेटी थी उसका इजलास भी हुआ, उसमें मौलाना शरीक हुए, पीपल्स पार्टी की जानिब से बिलावल और उनके लोग शरीक हुए। इसके अलावा PTI की जानिब से बैरिस्टर गोहर, आमिर डोगर और जो दीगर उनके अरकान हैं वो इस कमेटी के इजलास में शरीक हुए। इस कमेटी इजलास में नून लीग की जानिब से जो हुकूमत का मुसवदा है वो इस कमेटी के दीगर अरकान और जो पार्लिमानी सियासी जमातें हैं उनके अरकान के साथ शेयर किया। अब इस मुसवदे के ऊपर मौलाना साहब इसका जायज़ा लेंगे, PTI जायज़ा लेगी, इस तरह दीगर सियासी जमातें उसका जायज़ा लेंगी, फिर उसके ऊपर ये सियासी जमातें अपनी राय और तजावीज़ देंगी। जो चीज़ें फिर कामन होंगी उनके ऊपर मुतफ़िक़ा तौर पर इत्तफ़ाक़ करने की कोशिश की जाएगी ताकि तरमीम के हवाले से कोई बदमज़गी की सूरत हाल पैदा ना हो। लेकिन इस सब में मौलाना साहब का जो रोल है वो इंतहाई अहमियत का हामिल हो चुका है। हमने आपको बताया था गुज़श्ता माह के जब 15 सितंबर की रात को पार्लियामेंट हाउस के अंदर आइनी तरमीम जो है वो पास करने की कोशिश की जा रही थी, तो उस वक्त मौलाना साहब अचानक रात को पार्लियामेंट हाउस पहुंचे थे, स्पेशल कमेटी के इजलास में शरीक हुए। उस स्पेशल कमेटी इजलास में बताया जाता है कि बिलावल ने मौलाना साहब को जिच करने या उनको एक तरह से नीचा दिखाने की कोशिश की थी, जिस पर मौलाना और उनकी सियासी जमात को रंज था, दुख था। और फिर आपको याद होगा कि वसीम बदामी के प्रोग्राम में रात को सेनेटर कामरान मुर्तज़ा जो JUIF से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने बिलावल की वो सारी अंदर की कहानी खोल कर रख दी कि बिलावल मौलाना के पास आए, काले लिफाफे में एक मुसवदा दिया और कहा कि आर्टिकल 8 को तरमीम करना पड़ेगी क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रेशर है, मजबूरियां हैं, दबाव है। तो ये सारा बदला लिया JUI ने बिलावल से, और फिर उसके बाद हालात जो हैं वो बिलावल के हाथ से निकलते चले गए और बिलावल अपने वालिद की इस आखिरी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है। बस ये रह गया कि जैसे उसके नाना एक साबिक फौजी आमिर को डैडी कहा करते थे, तो अब बिलावल भी इस्टेब्लिशमेंट के सरबराह को अगर डैडी कहने की एक कमी पीछे रह गई है, वरना बाकी सारे काम बिलावल साहब जो हैं वो पूरी शिद्दत, पूरे शद्दोमद के साथ कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद बिलावल को कामयाबी मिलती नज़र नहीं आती। और मौलाना साहब ने तो आज बिलावल की उम्मीदों पर, उसकी ख्वाहिशों पर ये कहकर बर्फ़ डाल दी कि 18वीं जो तरमीम थी उसकी मंजूरी के लिए कोई 9 माह से ज़ायद का वक्त लगा था, तो कम अज़ कम इस तरमीम के लिए हमें 9 दिन तो दें ताकि हम इसका जायज़ा लें, इसको सोचें, समझें, इसके ऊपर अपनी कोई राय बनाएं और फिर अपनी तजावीज़ जो है वो आपके साथ शेयर करें। तो आज अगर आप देखें तारीख तो 11 अक्टूबर है, 11 अक्टूबर में 9 दिन शामिल करें तो ये 20 तारीख बनती है। फिर उसके ऊपर PTI का मुसवदा आएगा, फिर दीगर सियासी जमातों का आएगा, फिर उसमें टाइम लग सकता है। लेकिन हुकूमत की ये पूरी कोशिश है कि
17 سے 22 اکتوبر کے درمیان ہر صورت یہ جو آئینی ترمیم ہے اس کو پاس کروانے کی کوشش کی جائے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ بلاول اس میں کتنا کامیاب ہوتے ہیں، لیکن اب تک کی جو تفصیلات جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں وہ یہی ہیں کہ ڈیڈ لاک برقرار ہے، اور مولانا صاحب نے بلاول کے لیے ایک بڑی مشکل کھڑی کی ہے، اور جو ایک مقصد تھا بلاول کا کہ سپریم کورٹ کو جو ہے وہ بالکل ٹوتھ لیس کر دیا جائے، اس کے دانت نکال دیے جائیں، اس کی طاقت ختم کر دی جائے، تاکہ یہ کرپٹ، بدبودار اور دھاندلی زدہ جو نظام ہے، سسٹم ہے، یہ چلتا رہے۔ لیکن اب بلاول کی خوشی بظاہر ماتم میں بدلتی دکھائی دے رہی ہے، اور بلاول اپنی تمام تر عجلت جلد بازی کے باوجود اس آئینی ترمیم کو منظور کروانے میں ناکام ثابت ہو رہا ہے۔ اور میں نے آپ کو ایک ویڈیو میں یہ بھی کہا تھا کہ آصف زرداری صاحب کی یہ خواہش ہے کہ ان کی زندگی میں بلاول ایک بار پاکستان کا وزیر اعظم بن جائے۔ آپ اندازہ کریں اس ملک کی، اس عوام کی بدقسمتی دیکھیں کہ آصف زرداری کی خواہش کے لیے اس کے بیٹے کو اس ملک پر وزیر اعظم کے طور پر مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، صرف آصف زرداری کی آخری خواہش کے طور پر۔ تو آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ اس ملک کے ساتھ، اس قوم کے ساتھ کتنا بڑا کھلواڑ ہو رہا ہے، اور کوئی روکنے والا، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ کیا یہ ملک اب چند لوگوں کی خواہشات پوری کرنے کے لیے ایک لیبارٹری کی طرح، ایک ٹیسٹ ٹیوب بیبی کی طرح، ایک لیبارٹریوں کے اندر جن جانوروں کے اوپر ٹیسٹ کیے جاتے ہیں، جن کو وہ چوہے جن کو جیسے استعمال کیے جاتے ہیں، گنی پگز بھی جو ہے وہ کہا جاتا ہے کہ لفظ اصطلاح استعمال ہوتی ہے، تو کیا پاکستان ان بڑے لوگوں کے لیے، ان طاقتور لوگوں کے لیے ایک چراگاہ بن چکا ہے کہ یہ ان کی خواہشات پوری ہوتی رہیں اور یہ ملک اور عوام بھاڑ میں جائے؟ تو یہ حالات اس وقت بن رہے ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ آئینی ترمیم ہوتی ہے، کیونکہ اب تک کی تفصیلات کے مطابق بلاول صاحب ناکام ہے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ بھی اس تمام تر صورتحال کو بھانپتے ہوئے یہ محسوس کر چکے ہیں کہ اب آئینی ترمیم ہونا ناممکن ہے، تو اس لیے انہوں نے بھی اپنا بوریا بستر باندھ لیا ہے، اور 25 اکتوبر کی رات کو انہوں نے بھی گھر جانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یہ اب تک کی کچھ تازہ ترین تفصیلات تھیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھیں۔ سعید بلوچ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔